23 जनवरी 2023 को गाजा में इजरायली सेना के जमीनी हमले के दौरान अल कासिम ब्रिगेड ने आईडीएफ के 21 जवानों को रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेड अटैक से उड़ा दिया था। ये सभी जवान एक दो मंजिला इमारत के भीतर थे। इसी दौरान अल कासिम ब्रिगेड के लड़ाके इन सैनिकों को सुरक्षा दे रहे हैं। इजरायली टैंक पर रॉकेट लॉन्चर से हमला करते हैं और इसके तुरंत बाद उस बिल्डिंग पर एक आरपीजी दाग दिया जाता है, जिससे पूरी बिल्डिंग जमींदोज हो जाती है और उसमें इजरायल के 21 सैनिक मारे जाते हैं। अब इसी हमले को लेकर अल कासिम ब्रिगेड ने एक वीडियो जारी किया है, जिसमें साफ दिख रहा है कि कैसे अल कासिम ब्रिगेड का लड़ाका पेड़ों के पीछे छिपकर टैंक को निशाना बनाता है और इसके तुरंत बाद एक दूसरा लड़ाका उस इमारत पर आरपीजी दाग देता है, जिससे बहुत बड़ा धमाका हो जाता है। दरअसल ये पहली बार है जब जमीनी हमले में एक ही दिन में इजरायल के इतनी बड़ी तादाद में सैनिक मारे गए हों। इस हमले को लेकर इजरायली सेना के प्रवक्ता रियर एडमिरल डैनियल हैगरी ने बताया कि किबुत्स किसुफिम के करीब इजरायली सैनिक सेना के लिए बफर जोन बना रहे थे। इसी दौरान उन पर आरपीजी अटैक हुआ। ये सैनिक यहाँ पर हमास के ठिकानों को गिराने की तैयारी कर रहे थे। הפתיע את הכוח בירי רקטות RPG. הרקטה הראשונה פגעה באחד המבנים שבתוכו נפרסו חומרי הנפץ. הפגיעה ככל הנראה הובילה לפיצוץ שגרם לקריסת המבנה ולקריסת המבנה שסמוך לו. מרבית הלוחמים נהרגו כתוצאה מהפיצוץ וקריסת המבנים. רקטה נוספת פגעה בטנק. הטנק שהיה חלק מהגנת המרחב ובמפקד ובלוחם שהיו בצריח הטנק. בטרם הספיקו לירות לעבר המחבלים. המפקדים בשטח הזניקו כוחות של חטיבת החילוץ וההצלה ושל יחידה 669, אשר הגיעו לשטח וחילצו לאורך הלילה, בפעילות ממושכת עם חיל האוויר, את כלל החיילים שנפגעו באירוע. वहीं दूसरी तरफ हमास की सैन्य शाखा अल कासिम ब्रिगेड ने इसे हमले की जिम्मेदारी ली है और खुलासा किया कि उसने अल मगाजी रेफ्यूजी कैंप के पास एक इमारत पर हमला किया, जहां पर एक इजरायली इंजीनियरिंग यूनिट तैनात थी, जिसमें बारूद का धमाका हुआ और धमाके से बिल्डिंग इजरायली सैनिकों के ऊपर आ गिरी। वहीं दूसरी तरफ इजरायल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा है कि गाजा में जंग तब तक नहीं रुकेगी तब तक कि IDF गाजा पर फतह हासिल नहीं कर लेती। עשרים וארבעה מטובי בנינו הגיבורים שנפלו על הגנת המולדת. יחד עם כל אזרחי ישראל, אני דואב על כל אחד ואחד מהם. אני מחבק את המשפחות שעולמם השתנה לעד. אנחנו שולחים תפילה כאן לשלום פצועינו. צהל בודק בדיקה יסודית של האסון. אנחנו חייבים להפיק את הלקחים ולעשות הכל למען שלום לוחמנו. אנחנו בעיצומה של מלחמה שאין צודקת ממנה. במלחמה הזאת יש הישגים גדולים, כולל היום בהשלמת הכיתוב של חאן יונס, אבל יש גם מחירים כבדים מאוד. אנחנו מרכינים ראש לזכר נופלנו, ועם זאת איננו לרגע מפסיקים לחתור ליעד שאין לו תחליף. השגת הניצחון המוחלט. יחד נילחם, ובעזרת השם, יחד ננצח. आपको बता दें कि गाजा में हमास की सैन्य शाखा अल कासिम ब्रिगेड और अल कुद्स ब्रिगेड लगातार इजरायली टैंकों और पैदल सेना को निशाना बना रहे हैं। इनमें वे अधिकतर हमले घात लगाकर और छिपकर कर रहे हैं।